खान साहब हमेशा की तरह आज भी मुस्कुरा रहे थे जब उन्होंने सजा अपनी सुनी। मैंने उनका ये पैटर्न भी, जैसे सजाओं का पैटर्न है, खान साहब का भी वही पैटर्न है। सो वो मुस्कुरा रहे थे, वो बिल्कुल हैरान नहीं थे, वो एक्सपेक्ट कर रहे थे, मगर इस बात पे बहुत शॉक्ड थे कि आज तो तुम्हारा वेट भी नहीं हुआ, लीगल टीम का भी वेट नहीं हुआ, और जज साहब ने हमारा वेट भी नहीं किया और फैसला सुनाकर वो चले गए। जज साहब चले गए तो खान साहब ने कहा मुझे हुआ क्या है, तो मैंने उन्हें बताया जी ये सजा हुई जिसको, उसमें ना जज थे ना हमने, खान साहब से तो मुलाकात हुई प्रोसीडिंग। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कल रात को तकरीबन 8 बजे हमें तमाम लीगल टीम को इमरान खान साहब की को इतला दी गई। जज शाहरुख अर्जुमंद साहब जो तोशाखाना 2 बुल्गारी सेट पे समाअत कर रहे हैं कि कल सुबह 9 बजे अडयाला जेल में इमरान खान साहब के केसेस पे कार्रवाई होगी। ये बहुत अजीबोगरीब एक कॉल थी और मैसेज था, हम एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे, क्योंकि आपको मालूम है 16 अक्टूबर से लगातार मुतवातिर इमरान खान साहब की तोशाखाना केस में किसी भी केस में उनकी समाअत नहीं हो रही थी, कोई हेयरिंग नहीं हो रही थी। मौसम आपको मालूम है कि मोटरवे बंद होती है, धुंध का फैक्टर था, तो हम जैसे तैसे भी हम पहुंचे। आज की हम इस हेयरिंग के लिए आए, मगर आज की हेयरिंग का मकसद क्या था, ये बहुत अहम बात है। 16 अक्टूबर को जब फाजिल जज साहब शाहरुख अर्जुमंद साहब ने तमाम एविडेंस कंक्लूड होने के बाद केस को एडजर्न किया, तो केस को एडजर्न किया फॉर रिबटल ऑफ आर्ग्यूमेंट्स, यानी कि सरकार की जानिब से कुछ बकाया जो दलाइल थे उनके लिए ये आज की तारीख की गई। और आज की तारीख में सिर्फ दलाइल मुकम्मल होने थे, ना कि आज के दिन में फैसला सुनाया जाना था। आज 9:05 पे जज साहब अंदर चले जाते हैं। एक्स्ट्राऑर्डिनरी हम सिक्योरिटी बार सेंस भी करते हैं, नक्के भी सेंस करते हैं, फैमिली मेंबर्स को भी अंदर नहीं जाने दिया, पहुंचने दिया। सो वहीं से वो जिसे कहते हैं माथा ठनका के अंदर कोई ना कोई दोबारा वही कार्रवाई हो रही है जो साइफर में हुई, जो इद्दत निकाह में हुई, जो तोशाखाना 1 में हुई, जो फॉरेन फंडिंग में हुई, जो 9 मई के केसेस में होता आया आज दिन तक। तो वही पैटर्न है, पैटर्न हमारे लिए कोई नया नहीं है। अंदर जाते ही सबसे पहले तो जज साहब ने जो आज एक इलीगैलिटी कमिट की कि उन्होंने जो भी फैसला सुनाया है वो फैसला मुल्ज़िमान की गैर मौजूदगी में सुनाया और उनके वकला की भी गैर मौजूदगी में ये फैसला सुनाया। तो आज का दिन तो जज साहब ने सिर्फ दलाइल मुकम्मल करके फुल स्टॉप लगा के उन दलाइल के ऊपर डिलिबरेशंस करके अपना फैसला सुनाना था, मगर वो आज अपना फैसला साथ लिख कर लाए हुए थे। 59 पेजेस पर मुश्तमिल फैसला, 32 पैराग्राफ उन्होंने लिखे, और उन्होंने आखिरी पैराग्राफ में लिखा कि मैं रहम की अप्रोच अडॉप्ट करते हुए, क्योंकि खान साहब की उम्र को मद्देनजर रखते हुए और उनकी अहलिया चूंकि फीमेल है उनको मद्देनजर रखते हुए, इमरान खान साहब को 10 साल की सजा, उनकी अहलिया को भी 10 साल की सजा, और 5 साल से हम एंटी करप्शन बोलते हैं उसमें 7 साल की सजा, और 1,64 लाख रुपये मियाँ बीवी दोनों को फाइन की सजा सुनाता हूँ। लिखा हुआ फैसला तमाम अडयाला जेल में मैं हमेशा कहता हूँ, कभी अच्छी खबर अडयाला जेल से नहीं आई, कभी इंसाफ नहीं हुआ अडयाला जेल से, कभी मेरिट पर फैसला नहीं हुआ, और हम हमेशा माली अंदर जाना आसान है मेरी नजर में, दरवाजे लॉक है, जिसे कहते हैं उस पर कुफल लगा हुआ है, ना आप अंदर एंटर हो सकते हैं, ना कोई दरखास्त दायर कर सकते हैं, ना कोई अपील लगती है। कल रात तक हस्बैंड एंड वाइफ के अगेंस्ट एक कन्विक्शन थी, अलकादिर को हम फिक्स करवाने के लिए 5 मरतबा हमारी सीएम एप्लीकेशंस अर्ली हियरिंग की ऑफिस, हम इस्लामाबाद हाई कोर्ट चीफ जस्टिस साहब से 2.5-3 महीनों में हमने कई दफा उनसे गुजारिश की कि 1 साल हो गया अलकादिर में, जनवरी में सजा आई थी, आपको याद होगा 27 जनवरी 2024 को ये सजा आई, और आज 1 साल गुजरने के बाद भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट 5 मिनट की हेयरिंग, खवातीन को खास तौर पे खवातीन के केसेस के साथ कंपैशनेट और सिंपैथेटिक व्यू लिया जाता है, उनके केसेस जमानतों के खास तौर पे प्रायोरिटी पर लगाए जाते हैं। 1 साल में 5 दरखास्तें, बेशुमार रिक्वेस्ट कि कम अज कम बुशरा इमरान की बेगम की हद तक तो ये
ہیئرنگ لگا دی جائے، مگر وہ کبھی بھی ہیئرنگ نہیں لگی. ہماری ہر اپلیکیشن جو ہے وہ اگنور کی گئی. بالآخر آج دوسری سزا بھی آ چکی ہے. عمران خان صاحب ہمیشہ کی طرح آج بھی مسکرا رہے تھے جب انہوں نے سزا اپنی سنی. میں نے ان کا یہ پیٹرن بھی، جیسے سزاؤں کا پیٹرن ہے، خان صاحب کا بھی وہی پیٹرن ہے. سو وہ مسکرا رہے تھے، وہ بالکل حیران نہیں تھے، وہ ایکسپیکٹ کر رہے تھے، مگر اس بات پہ بہت شاکڈ تھے کہ آج تو تمہارا ویٹ بھی نہیں ہوا، لیگل ٹیم کا بھی ویٹ نہیں ہوا، اور جج صاحب نے ہمارا ویٹ بھی نہیں کیا اور فیصلہ سنا کر وہ چلے گئے. تو یہ جج صاحب، میں بڑا حیران ہوں کہ جج صاحب کو کم از کم ٹرائل تو مکمل کرنا چاہیے تھا، کم از کم لیگل فارمیلٹیز تو پوری ہونی چاہیے تھی. 10A کے تقاضے تو کم از کم پورے کر دیتے، فیصلہ فیئر ہوتا نہ ہوتا ایک ٹرائل. سو اس سے پہلے بھی آپ دیکھیں توشہ خانہ 1 میں بھی کبھی ٹرائل ہی مکمل نہیں ہوا. سائفر بھی جیسے چلتا رہا، ٹرائل کے اندر اتنے فلاز اور ڈیفیکٹس رہے. وہی فلاز، وہی ڈیفیکٹس آج کے بھی اس ٹرائل کے اندر موجود ہیں. عمران خان صاحب نے ہدایت دی ہے کہ ان کے اور ان کی اہلیہ کے خلاف ہائی کورٹ میں، اور جو ان کا ٹرسٹ اور کانفیڈنس ہمیشہ سے جوڈیشری کے اندر ہے، ہمیشہ کی بات ہمیں دی ہے. سزا کیا سکتا ہے جو قانونی چاروائی کرے، اس کا نیکسٹ اسٹیپ اپنی اپیل کرے. خان صاحب کو آف کورس بہت مشکلات میں رکھا ہوا ہے. ان کی اہلیہ کو بھی وہ بہت ڈسٹربڈ ہیں اس بات پہ کہ آئسولیشن میں ان کو جو ہے وہ رکھا ہوا ہے، کتابیں ان کے پاس نہیں ہیں. خاص طور پہ وہ کہہ رہے ہیں مجھ سے ملنا چاہتے ہیں، مجھ سے بات کرنا چاہتے ہیں. آج میری ان سے ملاقات بھی بہت مشکل سے، یہ جتنی گفتگو ہوئی ہے یہ بہت مشکل سے اور ٹف سرکمسٹانسز میں ہوئی ہے. میری ملاقات اور میری ان سے گفتگو نہیں ہونے تھی. آج اتنا زیادہ بہرا جو تھا وہ اندر لگا ہوا تھا. سو میں سمجھتا ہوں کہ بینگ ہز لائر کو کرتے ہوئے ہمیں 2.5 سال ہو گئے، مقدمات 350 گفتگو کرنے کے لیے 3.5 منٹ بھی نہیں ہے. آج نہ وہ سن کے نہ معلوم ہے کہ سزا کتنی ہوئی. سو لیگل ٹیم جیسے پہلے آج دن تک لیگل ٹیم ان کے مقدمات بڑھتے آ رہی ہے. ہم اپنا رکھیں گے. لیگل ٹیم نے آج دن تک جتنے مقدمات ان کے خلاف بنے وہ سب کے ساتھ ختم کیے ہوئے. اب مقدمہ اگر ہائی کورٹ شوائی نہ وہاں پر ہو، کیسز نہ لگے تو کیسز ختم کیسے ہوں. مگر عمران خان صاحب کے مسئلے وہ بلند ہیں. وہ آپ بار بار تو کیا وجہ تھی کہ آپ لوگوں نے اتنی زیادہ مواقع پر درخواست دی اور آپ ڈیفینس ویک تھی جو خان صاحب کو یہ سزا ہوئی؟ دیکھیے کوئی سوال نہیں. آپ نے کہا آپ بار بار میں یہ کہنا بھول گئے 26 مرتبہ آپ یہ بھول گئے کہ سرکار توشہ خانہ کا کیس بار بار بنا کر لاتی ہے. شاید آپ اس بات کو آپ نہیں سر، آپ لیٹ می کریکٹ یو، کیس نہیں ہے. عمران خان توشہ خانہ کا پہلا کیس تھا. نیب ورسز عمران خان گراف سیٹ دوسرا کیس تھا. جج افضل مجوکا کے پاس FIR چل رہی ہے توشہ خانہ گفٹس کے اوپر، یہ تیسرا کیس تھا. FIA جس نے پوسٹ آفس بن کے راتوں رات نیب سے تفتیش کر کے بغیر کوئی تفتیش کیے، بغیر کوئی کاغذ دیکھے پوسٹ آفس بنتی ہے اور نیب چوتھی مرتبہ یہ کیس سنتی ہے. سو التوا تو ہائی کورٹ لیتا رہا کیونکہ ہم نے اس بار بار کی پٹیشن لگے. سو عمران خان صاحب کے مقدمات ایک ہی ہائی کورٹ ہائی کورٹ کے دروازے بھی کھلے ہونے چاہیے. آپ کو اگر آپ دونوں موجود اچھا چلیں اچھا سوال کر دیتا ہوں. یہ جب جج صاحب چلے گئے تو خان صاحب نے کہا مجھے ہوا کیا ہے، تو میں نے انہیں بتایا جی یہ سزا ہوئی جس کو
उसमें ना जज थे ना हमने, तो मुलाकात हुई प्रोसीडिंग। तो फैमिली आपको बताएगी, सलमान अकरम राजा साहब बताएंगे, लीगल में मैं इसको यहीं तक